किस का पलड़ा भारी देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया सना। यहाँ पे तो मौसम बड़ा सर्द है, लेकिन जो सियासी गहमा गहमी है इसने मौसम में बड़ी गर्मा गर्मी पैदा कर दी है। पढ़ला तो फिलहाल कुछ कह नहीं सकते, लेकिन जिस तरह दावा किया जा रहा है पीपल्स पार्टी की जानब से, 10 वज़रा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके हैं। इस लिहाज से पीपल्स पार्टी का पलड़ा जो है वो अभी भारी दिखाई दे रहा है। मुस्लिम लीग नून ने जो कि अभी तक उनके साथ हुकूमत साजी में शामिल होने का फैसला नहीं किया, लेकिन पस मंज़र में ये नज़र आ रहा है कि अगर खुदा न खास्ता उनकी अदम एतमाद की जो तहरीक है वो अगर कमज़ोर पड़ने लगी तो मुस्लिम लीग नून उनका भरपूर साथ देगी। लेकिन अभी तो मुस्लिम लीग नून ने ऑपोजिशन में बैठने का ऐलान किया है। हाँ, ये बिल्कुल उसी तरह की ओपोजिशन है जिस तरह पाकिस्तान में वफाक के अंदर पीपल्स पार्टी ओपोजिशन में बैठी हुई है, लेकिन हमायत उनकी मुस्लिम लीग नून के साथ ही है। बिल्कुल इसी तरह यहाँ होने जा रहा है। जो तहरीक इंसाफ के 10 अरकान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं, तहरीक इंसाफ की उस बारे में क्या पॉलिसी है? हाँ, चौधरी अनवारुल हक साहब तो अभी तक अपनी जो शिकस्त है वो तस्लीम नहीं करते, वो तो डटे हुए हैं। उनकी तरफ से भी बार बार ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो नाकाम होगी, और वो दावा कर रहे हैं कि उनके साथ अक्सरियत है। जबकि अभी शाम को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी ऐलान किया है कि वो जल्दी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे और उसमें वो अपनी जो गिनती है वो गिनती जो है उसको जाहिर करेंगे, और वो पूरे वसूख के साथ इस वक्त अपने आप को उन्होंने बतौर वज़ीर आज़म ही पेश किया हुआ है कि वो अदम एतमाद की तहरीक नाकाम होगी। मुझे अंदाजा है वो यकदम इस्तीफा दे देंगे, आप बेफिक्र रहें, वो एकदम अपने इस्तीफे का ऐलान कर देंगे, ठीक है ना? अभी तक तो हालात सामने नहीं आए, लेकिन शायद याद हो कि मैंने पिछले हफ्ते आपको बताया था कि वो भी अभी देख रहे हैं कि क्या हालात करवट किस जानब हालात जा रहे हैं, तो वो हालात के मुताबिक फैसला करेंगे। अब इजलास तो 17 नवंबर को बुलाया गया है ना? बिल्कुल 17 नवंबर को इजलास हो रहा है, लेकिन इजलास से पहले ये भी मुमकिन है कि वो मुस्ताफी हो जाएं। लेकिन जिस तरह वो दावे अपने पेश कर रहे हैं या दावेदारी कर रहे हैं, अब अवामी एक्शन कमेटी इस तब्दीली को कैसे देख रही है? उन्होंने कोई बयान जारी किया है इस तब्दीली पे? अब वो एक बड़ी प्लेयर है आजाद कश्मीर की। हाँ, जो एक्शन कमेटी है वो हमारे साथ ही, जिस तरह हम देख रहे हैं वो भी बैठ के तमाशा ही देख रहे हैं। अच्छा, एक जो अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुआहिदा हुआ था कि जो महाजर सीटें हैं वहां से वजीर नहीं लिए जाएंगे, क्या पीपल्स पार्टी की मौजूदा हुकूमत में महाजर सीटों से वजीर आएंगे या नहीं आएंगे? बिल्कुल, हालात तो ऐसे हैं कि पीपल्स पार्टी जो है उसने अगर अपनी अक्सरियत वाज़े करनी है तो साबित भी करेगी। तो ये मुमकिन नहीं है कि महाजर सीटें जो हैं उनको वहाँ पे कोई रिलीफ ना मिले या उनको नुमाइंदगी ना मिले। ये ऐन मुमकिन है कि इस तरह माजी में भी कभी नहीं हुआ। कई वजीर जो हैं वो महाजर सीटों पे रह चुके हैं, जिस तरह माजिद खान है और दूसरे कई ऐसे महाजर सीटों के नुमाइंदे थे, उन्होंने वजारत ली है और पीपल्स पार्टी ने भी उनके लिए दरवाजे खुले रखे हुए हैं। और क्या आपको लग रहा है कि कबल अज वक्त इंतखाबात हो जाएंगे या पीपल्स पार्टी की ये हुकूमत टेन्योर पूरा करेगी? देखें, चंद महीने रह गए हैं। मुझे नहीं लग रहा कि इंतखाबात पहले हो जाएं। अगर वो मुस्ताफी हो जाते हैं तो फिर कुछ हालात बनते हैं कि शायद के कबल अज वक्त इंतखाबात हो जाएं। लेकिन हालात तो कबल अज वक्त इंतखाबात के अभी नहीं है। ऐसा लगता है कि बड़ी जमातें जो हैं वो टेन्योर पूरा कराना चाहती हैं। मुजम्मल भाई, असल में ये तब्दीली इशू नहीं है, जो इशू है वो सियासी इस्तेहकाम का है। देखें, हालात ऐसे बने हुए हैं कि अभी जो मौजूदा हुकूमत है अवाम इससे बिल्कुल न ला है। अवाम जो एहतजाज था वो इस हुकूमत के खिलाफ था। अब जो भी हुकूमत आई उसने अवाम को एक बहुत बड़ा रिलीफ देना है। अगर वो रिलीफ देने में कामयाब हो गए तो फिर कुछ कह सकते हैं कि हुकूमत चल जाएगी, नहीं तो हालात नजर नहीं आ रहे। और नए वजीर आजम का हलफ आपको किस तारीख तक होता नजर आ रहा है? देखें, 17 नवंबर के इजलास के बाद ही पता चलेगा। मुमकिन है कि 1 दिसंबर तक वो हुकूमत संभाल के 1 दिसंबर से ही उनका बाकायदा हल्फ वगैरह भी हो जाए।
تو دسمبر کا مہینہ جو ہے وہ بڑا اہم ہے. ٹھیک، بہت شکریہ راشد علی راشد آپ کا. مزمل صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے اتنا آسان ہے کسی کا بھی حکومت میں آ جانا اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے دلوں پر حکومت کرنا؟ کیونکہ اگر ان کے مطالبات پورے نہ ہوئے، اس طرح سے حکومت نے ڈیلیور نہ کیا جس طرح سے آزاد کشمیر کے لوگ چاہتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر سے سڑکوں پر اور جیت تو پھر انہی کی. دیکھیں، اب آزاد کشمیر میں الیکشن کا بگل بچ گیا ہے. چند ماہ رہ گئے ہیں. جیسے کہ راشد آپ کو بتا رہے تھے، یہ حکومت جو آ رہی ہے یہ چند ماہ کی مہمان ہے. ایک مہمان حکومت ہے، ایک ٹرانزیشنل حکومت ہے. اس کے بعد الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں. اور میرے خیال میں اب سب الیکشن کی تیاری میں چلے جائیں گے. مسلم لیگ نون اپوزیشن کے طور پہ الیکشن لڑنے چلی جائے گی، پیپلز پارٹی گورنمنٹ کے طور پہ الیکشن لڑنے چلی جائے گی. پی ٹی آئی کے جو لوگ لوٹے ہوئے ہیں وہ پی ٹی آئی اپنے آپ کو ری ویمپ کرنے کے لیے نئے امیدواروں کی تلاش میں اور اپنی نئی تنظیم میں نو میں چلی جائے گی. اور سب سے بڑا فیکٹر ہے کہ وہاں عوامی ایکشن کمیٹی کیا کرتی ہے. اور انوار الحق صاحب بڑے کانفیڈنٹ. انوار الحق صاحب جو ہیں وہ گھر چلے جائیں گے، اور میرے خیال میں ان کے سیاست کی معراج ہو گئی. وہ وزیر اعظم ہو گئے. پیپلز پارٹی ان سے خوش نہیں ہے، لیکن نہ وہ تحریک انصاف کو قابل قبول ہیں، نہ وہ پیپلز پارٹی کو قابل قبول ہیں، نہ وہ مسلم لیگ نون کو قابل. اور وہاں کے عوام، میں انوار الحق صاحب کی بات کر رہا ہوں. ہاں، وہاں کے عوام بھی ان سے خوش نہیں ہے. 2 دھرنے ہوئے ان کے خلاف، 2 لانگ مارچ ہوئے ان کے خلاف، اور وہ بہت ہی اس حوالے سے ایک کمزور وزیر اعظم کے طور پر سامنے آئے. تو اس لیے میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ ان کا تو پولیٹیکل کیریئر آگے کو آزاد کے طور پہ دیکھیں تو دیکھیں، لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ آگے الیکشن 3 پارٹیوں کے درمیان وہاں ہونے لگا ہے، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی. اب پی ٹی آئی کیسا پرفارم کرتی ہے، اس کے سارے وننگ ہارسز تو بھاگ گئے ہیں. اب اس کو ایک کینڈیڈیٹچر کا فلا تو موجود ہے، لیکن سب سے بڑی بات ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی کی کیا سیاسی حکمت عملی ہوگی. ابھی تک تو وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ہم غیر سیاسی ہیں، ہمارا انتخابات سے کوئی تعلق نہیں. اگر تو وہ انتخابات میں غیر سیاسی رہتے ہیں اور ان کا کسی سیاسی جماعت کی طرف کوئی جھکاؤ نہ ہو اور یہ سیاسی جماعتیں اپنے طور پہ الیکشن لڑیں تو وہ ایک اور الگ بات ہے. اور اگر انہوں نے کسی سیاسی جماعت کی طرف جھکاؤ کیا تو پھر وہ ایک الگ بات ہے. لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ ہمیں آج سے پہلے تو ایسے ہی ہوا ہے کہ جس کی مرکز میں حکومت ہے اسی کی آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں حکومت بن جاتی تھی. لیکن اس دفعہ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا عام الیکشن کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت بنتی ہے کہ پیپلز پارٹی کی دوبارہ بنتی ہے، کیونکہ بہرحال الیکشن کے بعد تو مسلم لیگ نون بھی چاہے گی کہ ان کی حکومت بن جائے. اور آگے گلگت کے الیکشن بھی آ رہے ہیں، گلگت بلتستان کے. تو میرے خیال میں یہ دونوں طرف جو انتخابات ہیں یہ بہت اہم ہیں، اور یہاں جوڑ جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ہے. ایک عمومی رائے یہ ہے کہ ایک پیپل پارٹی کو مل جائے اور ایک مسلم لیگ نون کو مل جائے. گلگت وہ لے لیں تو پیپلز پارٹی وہ لے لے، پیپلز پارٹی وہ لے لے تو گلگت وہ لے لیں، اور دونوں جماعتوں کے درمیان 50-50 پر سودا کرا کے مرکز کی گیم کو خراب نہ کیا جائے.